अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। देखिए, ये जो है ना, खाली यूजीसी को और मानो को ये लेटर जा रहे। अब उनकी एजुकेशन सिस्टम पर यूजीसी को पूछ रहे हो, और मानो के अंदर जो मुसलमान इंतहाई बदतरीन होते। एक तो ये कि अच्छा खासा हम मुल्क में रह रहे थे, तो वो इकबाल हरामी नीच अंग्रेज़ों का दलाल, वो पालतू कुत्ते की शायरी के अंदर जो है उसको बहुत काबिल समझ के, हालांकि उसकी पीएचडी भी डुप्लीकेट है, उसकी बैरिस्टर भी डुप्लीकेट है, खाली सिर्फ शायर था वो। उस हरामजादे के बोलने पर पाकिस्तान बनाए। आज पाकिस्तान में परेशान है और इंडिया में भी बहुत परेशान है। मगर अब एक उर्दू के नाम पे, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के नाम पे एक यूनिवर्सिटी बनाए, तो वहाँ पूरे तकरीबन 95% ऑफिशियल्स, बीसी, रजिस्ट्रार, एचओडीज़, सब ये जो है मुस्लिम है। इंतहाई बदतरीन माहौल है, इस्लामी माहौल कोई नहीं है। हर आदमी सिर्फ अपनी पैसे कमाने की, और जिनको मौका मिल रहा बजट में वो करने की। अब मेरा पिछला फर्स्ट सेमेस्टर और सेकंड सेमेस्टर A+ है, और मुझे अब प्रमोटेड जो है थर्ड सेमेस्टर में करें, तो मैं तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे हाथ में कलम है, और मैं जो है अल्लाह ने ऐसी सलाहियत दी और ऐसी हिम्मत दी कि मैं हर जगह भिड़ जा रहा हूँ। अब ये कल ही 4 लेटर दिया था, आज ये कितने पैसे लगते होंगे मालूम है आपको? मिनिमम 55 रुपीज़ लगते हैं, कितना भी हल्का हो, फिर वज़न बढ़तेगा। तो कल के कुछ 2 लेटर 90 रुपीज़ के थे, ये 96 की शायद। और ये कल मैंने ऑफिसेस फिर के इतने डीआईजी, यहाँ दिख रहा होगा आपको, डीआईजी, एसपी, ये इतने आरटीआई दिया। खाली एसपी को कल 9, खाली एक एसपी को कल 9 वो दिया आरटीआई। 30 रुपये लगते। बनाया था परसों, कल लिया के सब दिया, और डीआईजी को भी दिया, और फूड एंड ड्रग्स वालों को भी दे रहा हूँ, फूड एंड ड्रग्स वालों को भी दे रहा हूँ। सब हरामखोर। एलसीबी वालों का काम, जहाँ सारे गलत कामों को करना है। महाराष्ट्र में 2023 में ही शायद गौ माता राष्ट्रीय माता बना दिया गया है। हर जगह इतना करप्शन है कि आपको पता नहीं है कि गाय का, बैल का गोश्त नांदेड़ में नहीं मिलता। भाई, क़ानून अगर गलत है तो आप उसको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करो, मगर क़ानून तोड़ना नहीं चाहिए। उसी तरीके से मैं सारे लैंड ग्रैबर्स को भी बोल रहा हूँ, मतलब लैंड ग्रैबर्स नहीं समझेंगे ये थर्ड क्लास अनपढ़ लोगों को, तहसीलदार और तहसील ऑफिस, रजिस्ट्री ऑफिस, ग्राम पंचायत को पकड़ के इन्हों समझ रहे हम बहुत बड़े शेर हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आज 3 बजे मेरी मीटिंग है नायब तहसीलदार के साथ, एक कमेटी के साथ। मैंने एप्लीकेशन दिया था, तो वो ऑफिशियल मीटिंग है। क्या समझ क्या रहे भाई? आपको इस्लाम पे चलना है, और आप ये कतई समझना नहीं कि पाकिस्तान हमारा है। अरे मुझे तो इत्तेहाई हैरत होती है, ख़ासकर एलसीबी पर और गवर्नमेंट के रूल्स पर और मुसलमानों पर। वो सारा थर्ड क्लास नाकारा किस्म का क्रिकेट मैच को देखने को, ज़रे ज़रे पान पट्टियों पर, इनको ना ग्लांस मालूम है, ना हुक मालूम है, ना कवर ड्राइव मालूम है, ना बाउंसर मालूम, कुछ नहीं, मगर ये देखते खड़े रहते सैकड़ों की तादाद में, एक पान पट्टी पर। अब सबके पास मोबाइल आ गया, अलग बात है, पहले जो है वो खड़े रहते थे। आज भी लोग अपने मोबाइल में क्रिकेट मैच देख रहे। क्या है क्रिकेट मैच? मेरी नज़र में इबलीसी खेल है। 5-5 दिन का टेस्ट, अब आजकल एक दिन का वनडे हो गया। तो क्या, कौन है हमारा पाकिस्तान? हाँ, पाकिस्तान कौन है हमारा? इंसानियत का दुश्मन मुल्क है पाकिस्तान। उसके नाम के एक पाकिस्तान बनाने वाले, वो तहरीक पेश करने वाले इकबाल को मैं अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे मालूम ये हुआ है कि मिलिट्री में भी गाना बजाया जाता है, सारे जहां से अच्छा। मैं उनको भी नोटिस दे रहा हूँ। किसको? मिलिट्री को।
جو ہائر اتھارٹیز ہے ملٹری کے، ان کو بھی نوٹس دے رہا ہوں کہ یہ ختم کرو ورنہ کیس کر دوں گا. نہیں سمجھ میں آ رہا ہوں گا آپ کے؟ ہمارے وہ ایک ابلیس کا بچہ ہے مولانا کلیم صدیقی صاحب، ان کے ساتھ میں نے 7 سال کام کیا. تو وہ اپنے آپ کو بہت قابل سمجھنے والے، اس میں سے 2 بہت قابل آدمیاں یہ بولتے، ایک بول رہا کہ تم کو آتا کیا، وہ یہ ویڈیوز تک گئی تو سمجھ جائیں گا وہ مجھے بول رہے، اور دوسرا بولتا تم بہت جھگڑالو ہے. ارے میں اتنا اپنی زندگی کونے میں موت کا انتظار کرنے میں چھپ کے تھا تو مجھے ہوشیار کر دیا ہو تم جھگڑالو ہے. ہاں میں جھگڑالو ہوں تو پھر میں ایسا کیوں زندگی جی رہا ہوں؟ اب میں جو ہے جہاد فی سبیل اللہ کر رہا ہوں، انسانیت کے لیے، اپنے ملک کے لیے، اللہ کے دشمنوں کے لیے. شاعر اللہ کے دشمن ہوتے، اسپیشل اقبال جیسے شاعر. تو میں جو ہے یہ چھوٹا سا خالی آپ کو پوسٹ کرے تو ایسے میں بہت پوسٹ کرتا ہوں یار، بہت پیسے خرچ ہوتے میری پوری پینشن اس میں ہی چلے جاتی. ٹائپنگ کا خرچہ، یہ دیکھو ابھی آپ کو یہ نہیں معلوم ہے 30 روپے وہ ٹکٹ لگتے اور سینٹرل گورنمنٹ کو یہ کیا بولتے ہیں آپ کے وہ کون سا یہ لگتے ہیں. دیکھو آپ سینٹرل گورنمنٹ کو اس پہ ہے نا یہ پوسٹ کا، اب یہ پھرانا پیٹرول. مگر مجھے خوشی اس بات کی ہے کہ میں برائی کے خلاف اللہ کے حکم پر چل رہا ہوں. تو یہ آپ لوگوں کے لیے میسیج ہے، آپ بھی سمجھیے. وہ ایک سارے رضاکار تنظیم ایم آئی ایم پہلے رضاکار تنظیم تھی. قاسم رضوی کو 17 سپٹمبر 1948 میں گرفتار کر کے جیل میں 10 سال رکھ کے بعد میں ڈائریکٹ پاکستان بھیج دیے. یہ اس کی تنظیم ہے ایم آئی ایم. اب انہوں نے تھوڑا نام بدلے AIMIM کرے، مگر وچار دھارا وہی ہے. وہاں انہوں جو ہے بیچارہ کم سے کم قاسم رضوی پیسے تو نہیں کمایا، یہاں ابیسی تو دنیا کا اربوں روپے کما لیا، اربوں روپے سے زیادہ کما لیا ہو. جبکہ اس کا دادا آج بھی جو ہے اوسے میں ایک انسان کے 564 روپے ادھاری دینا ہے. کیا سمجھ میں نہیں آ رہا؟ وہ یہ مل جاتا اور وہ مل جاتا. اور آج کل اور ایک لونڈا جو ہے ناندیڑ میں اپنے آپ کو بہت لیڈر بنانے کے واسطے وہ کیا بولتے پرکاش امبیڈکر کی پارٹی کا کام کر رہا. آپ لوگوں کو یہ بات خاص بول رہا ہوں، میں کبھی بتاؤں گا. پرکاش امبیڈکر کے خاندان میں 4 سیاسی جماعتیں ہیں، 4 سیاسی جماعتیں. اسی طریقے سے وہ آٹھولو کی ایک الگ جماعت ہے. اب یہ صاحب کو پرکاش امبیڈکر سر پر ٹوپی پہن کے ناندیڑ آ گیا. ان کے معشوقہ جو ان کی لو میرج قریبی ہے، 35 سال کی عمر میں وہ جو بیوی ہے اور 40 سال کے انہوں تھے، تو لو میرج قریبی جو بیوی بھی آ گئی یہاں پر. آپ کو معلوم ہے کیا لو میرج کرنا اسلام میں، شریعت میں جس طریقے سے لو ہوتا ہے سب ریلیشن بن کے، اسلام میں جائز ہے کیا؟ اسی طریقے سے وہ کامریڈ کا بھی سگا بھائی ایک ہندو عورت سے لو میرج کر لیا. میرے سے کھیٹنا نہیں. ایمانداری سے کام کرو، ایمانداری سے کام کرو. میں یہ میسیج جو ہے اب تیار ہو کے جانے سے پہلے آپ لوگوں کے دے رہا ہوں. انشاءاللہ پھر